अस्सलामुअलैकुम बोल न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूँ सहर फातिमा। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। आगाज़ में आपको बताएं कि नैब का बहरिया टाउन रावलपिंडी के दफ्तर पर छापा अलकादिर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी का रिकॉर्ड हासिल करने के लिए मारा गया। 16 रुकनी टीम बहरिया टाउन रावलपिंडी फेज़ 2 के दफ्तर में मौजूद। इस्लामाबाद और पंजाब पुलिस की टीम, एलिट फोर्स, नैब टीम के हमरा मौजूद। बहरिया टाउन के अमले से पूछगछ जारी। ज़राए का कहना है कि अलकादिर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी से मुतालिक दस्तावेज़ात से मुतालिक अमले से सवालात किए गए। अमले ने जवाब दिया, दफ्तर में सिर्फ बहरिया टाउन के रिहायशियों और प्लॉट्स के दस्तावेजात हैं। दफ्तर में अलकादिर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट का कोई रिकॉर्ड मौजूद नहीं है। नैब ने बहरिया टाउन फेज़ 2 के दफ्तर के कंप्यूटर्स और दीगर रिकॉर्ड तहवील भी ले लिया। नैब ने बहरिया इनक्लेव की ज़मीन के खिलाफ भी तहकीकात शुरू कर दी हैं। बहरिया इनक्लेव की ज़मीन CDA ने चिड़ियाघर के लिए मुख्तस की थी। नैब हुकाम और पुलिस ने बहरिया टाउन के मरकजी दफ्तर को जाने वाले रास्ते बंद कर दिए। नैब और पुलिस की तरफ से बहरिया इनक्लेव के दफ्तर पर भी छापे का इम्कान है। बहरिया टाउन के दफ्तर पर नैब का छापा। चेयरमैन बहरिया टाउन मलिक रियाज का रद्द-ए-अमल भी सामने आ गया। चेयरमैन बहरिया टाउन ने समाजी राब्तों की वेबसाइट एक्स पर लिखा कि वो वादा मुआफ गवाह नहीं बनेंगे, जो चाहे जुल्म करो। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि इद्दत के दौरान निकाह केस बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की सजाओं के खिलाफ अपीलों पर महफूज फैसला आज सुनाया जाएगा। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट के जज शाहरुख अर्जुमंद अपीलों पर आज महफूज फैसला सुनाएंगे। मुअज़्ज़िज़ अदालत ने 23 मई को दलाइल मुकम्मल होने पर फैसला महफूज किया था। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी ने सजा के खिलाफ अदालत में अपील दायर की थी। अदालत ने फैसले के लिए 29 मई की तारीख मुकर्रर कर रखी है। जनरल ज़हीरुल इस्लाम ने कहा कि हमने मुख्तलिफ पार्टियों को आजमा लिया, अब तीसरी क़ुव्वत को आने दे रहे हैं। बानी पीटीआई बताएं कि क्या वो तीसरी क़ुव्वत नहीं थे? अगर आप तीसरी क़ुव्वत नहीं थे तो मैं सियासत छोड़ दूंगा। मुस्लिम लीग के नौ मुंतखब सदर नवाज शरीफ का इजलास से खिताब। कहा, धरनों के दौरान पैगाम भेजा गया कि इस्तीफ़ा दें और घर जाएं। कहा गया, नवाज शरीफ के गले में रस्सा डालकर लाएंगे। संगीन नताइज की धमकियां भी मिली, लेकिन मैंने इस्तीफा नहीं दिया। 2018 के इलेक्शन की चोरी के जिम्मेदार बानी पीटीआई हैं। जनरल ज़हीरुल इस्लाम, हमने मुख्तलिफ पार्टियों को ट्राई किया, हमने तीसरी फोर्स को अलाउ किया। वो तीसरी फोर्स हमें लगा कि शायद डिलीवर कर सकती है और वो सिस्टम हमें पीटीआई के अंदर नजर आया। इमरान खान साहब, ये तीसरी फोर्स जो है वो आप नहीं थे। अगर वो आप नहीं थे तो मैं सियासत से रिटायर होकर घर चल जाने को तैयार। इन्हीं लोगों ने आपकी बुनियाद रखी है, आपकी सियासत की बुनियाद रखी है। हमारी हुकूमत का तख्ता भी आपने उल्टवाया इन लोगों की मदद से। किसकी वहां पर इतनी बड़ी बड़ी धमकियां दे रहे थे? क्या यही वो अंपायर की उंगली नहीं थी जिसके इमरान बार बार जिक्र करता है? अंपायर की उंगली, अंपायर की उंगली, ये वही था अंपायर। कि इन बातों का जवाब इमरान खान साहब आप दें, कौम को दें। मेरे पास एक बंदा भेजा गया कि नवाज शरीफ साहब आप जो है ना वो इस्तीफा दें और घर जाएं धरनों के दौरान, और वो कह रहे हैं कि नवाज शरीफ हम तुम्हारे गले में रस्सा डालकर खींचकर बाहर लेके आएंगे, तो आपके साथ वो सलूक किया जाएगा जो जिसको आप याद रखेंगे। मैंने कहा जी आपने जो करना कर लें। नवाज शरीफ ने कभी इस्तीफा नहीं दिया। हम तो 28 मई वाले हैं, हम 9 मई वाले नहीं हैं। आफरीन है शहबाज शरीफ साहब पर, अपने भाई के साथ खड़े रहे। मैं वजीर आजम था कि शहबाज शरीफ साहब नवाज शरीफ को छोड़े, आप वजीर आजम बने, लेकिन शहबाज ने कहा मैं ठोकर मारता हूँ ऐसे वक्त उज़मा के ऊपर। मरियम नवाज शरीफ को भी मुबारकबाद देता हूँ, उन्होंने पार्टी को भी मुतहर्रिक रखा। मेरे आंखों के सामने उनको हथकड़ी लगा के ले जाया जा रहा है। हमजा शहबाज की भी बात करना चाहता हूँ, जवान मर्दी के साथ जेल काटी। आज मशवरे हो रहे हैं कि किसी तरह बानी पीटीआई की जमानत हो जाए, लेकिन जेल से बाहर आने के लिए बानी पीटीआई की साजिशें नाकाम होंगी। पाकिस्तान में दोबारा तरक्की ना आई तो कोई जज होगा और ना ही सियासतदान। वज़ीर आज़म का मुस्लिम लीग नून की जनरल काउंसिल इजलास से खिताब। कहा, 2018 में नवाज शरीफ जीते हुए थे, मगर उन्हें हरवा कर बानी पीटीआई को जितवाया गया। आज बानी पीटीआई का मकरू चेहरा दुनिया के सामने आ गया। वो अफवाज और शोहदा के खिलाफ जहर उगल रहे हैं। आज दिन रात ये मशवरे होते हैं कि किस तरह इसको जमानत पर रहा करके इसके तमाम जुराइम खत्म कर दिए जाएं। मैं आज कहना चाहता हूँ, इमरान नियाज़ी, तुम्हारी ये तमाम साजिशें नाकाम होंगी अगर पाकिस्तान के अंदर तरक्की और खुशहाली दोबारा वापस ना आई तो ना फिर कोई जज होगा, ना कोई सियासतदान होगा। 2017 और 18 में नवाज शरीफ का जो जीता हुआ इलेक्शन था उसको ऐसे हथकंडों से शिकस्त में बदला गया, और वो कौन था? वो इमरान नियाज़ी था। इमरान नियाज़ी आपका मकरू चेहरा पूरी कौम के सामने है।
इमरान नियाज़ी आपको बताना चाहता हूँ, लंदन में आपने बैठकर पाकिस्तान की फौज और अफसरों और जवानों और शहीदों और गाजियों के बारे में जो आपने जहर उगला था, 190 मिलियन पाउंड वो नवाज शरीफ ने चोरी नहीं किए, वो इमरान नियाज़ी ने चोरी किए। नवाज शरीफ की खिदमात को इस तरह पूरी दुनिया में रुस्वा करने की कोशिश की गई, मगर आज उनके मुंह काले हो गए, नवाज शरीफ सरखरू हो गया। इस बात का अल्लाह ताला के हुजूर शुक्र बजा लाता है कि जो जुल्म और ज्यादती और छीना झपटी आपके साथ 2017 में की गई, अल्लाह ताला ने दोबारा आपको इज्जत अता फरमाई है। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ 6 साल बाद एक बार फिर पार्टी के सदर बन गए। मुस्लिम लीग नून इलेक्शन कमीशन की चीफ इलेक्शन कमिश्नर राना सनाउल्लाह के ऐलान पर शुरका ने खड़े होकर तालियां बजाईं। शेर आया के नारे लगे। मुकाबले में किसी उम्मीदवार ने कागजात जमा नहीं कराए। मुस्लिम लीग नून के सेक्रेटरी जनरल एहसन इकबाल ने शुरका से करारदाद की मंजूरी भी ली। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की जनरल कौंसिल का ये इजलास इलेक्शन का अमल जो आइन की शिक 15 और 120A और 121 के तहत अमल में लाया गया है, आज का ये इजलास मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का मुंतखब सदर करार देता है। जो मेंबरान इस करारदाद के हक में हैं वो खड़े होकर अपनी तईद और मंजूरी का इजहार करें। जी बहुत शुक्रिया। मुस्लिम लीग नून के नौ मुंतखब सदर मियां नवाज शरीफ खिताब के दौरान पार्टी के नाराज रहनुमाओं को ना भूले। खिताब में शाहिद खाकान अब्बासी और मिफ्ता इस्माइल का जिक्र किया। कहा शाहिद खाकान अब्बासी और मिफ्ता इस्माइल ने भी जेलों की सोबतें बर्दाश्त की। एहसन इकबाल से मुखातिब होकर कहा वर्कर्स को खामोश ना कराएं। उन्होंने साकिब निसार के फैसले को रद्दी की टोकरी में डाल दिया है। हमारे एक दोस्त शाहिद खाकान अब्बासी भी हैं जिन्होंने बड़ी मुसीबतें झेली हैं। 1999 में मेरे साथ जेलें काटी हैं, कभी उन्होंने उफ तक नहीं की, बड़ी बहादुरी के साथ काटी। फिर मिफ्ता इस्माइल साहब उन्होंने जेल काटी है। आसन इकबाल साहब ने कहा है कि आप खामोशी इख्तियार करें। मैं ज़रा आसन इकबाल साहब से पूछना चाहता हूँ कि आसन इकबाल साहब, साकिब निसार ने मुझे ज़िंदगी भर के लिए मुस्लिम लीग की सदारत से हटा दिया था, ये वापस लेके आए तो खामोश क्यों बैठे हैं? आपने खुशी मनानी है या जश्न मनाना है? तो इसलिए कि साकिब निसार का फैसला रद्दी की टोकरी में डाल दिया गया है। अगर प्रेशर कुकर फटेगा तो आम आदमी का नुकसान होगा। जालिमाना निज़ाम चल रहा है, कितनी जुबाबंदी करेंगे? साबिक सदर आरिफ अलवी का कराची प्रेस क्लब के बाहर पीटीआई मुजाहिरीन से खिताब। कहा मैं और बानी पीटीआई 2 साल से कह रहे हैं कि मुज़ाकरात होने चाहिए, मुज़ाकरात ना हुए तो बंद गली में जाएंगे। अना ख़त्म करें, मुल्क दुरुस्त रास्ते पर चल पड़ेगा। ये प्रेशर कुकर फटेगा मगर किसका नुकसान होगा? आम आदमी का नुकसान होगा। एक जालिमाना निज़ाम चल रहा है, कितना जबान बंदी करेंगे, कितना मुंह बंद करेंगे। कि मेरी हमेशा से ये ख्वाहिश रही है और इरफान साहब की मुसलसल पिछले 2 साल से कह रहे हैं कि मुज़ाकरात होने चाहिए। मुज़ाकरात नहीं करेंगे तो बंद गली में चलते चले जाओगे। मुल्क अभी भी सही रास्ते पर गामजन होना चाहिए, हो जाएगा अगर अपनी अना को हम हजम करके और सही बात करेंगे। बानी पीटीआई ने जिस दिन कॉल दी उनका वो हाल करेंगे कि ये याद रखेंगे, सबसे आगे मैं और पीछे अवाम होंगे। बानी पीटीआई पाकिस्तान और सूबे के लिए निकलना होगा। अगर एक बटन बंद कर दिया तो पाकिस्तान की आधी बिजली बंद हो जाएगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का सवाबी में खिताब। कहा किसी की बदमाशी नहीं मानेंगे, जो बिजली का बिल नहीं दे सकते उनको 16 फराहम करेंगे। मौजूदा हुक्मरान अंग्रेज़ों की पॉलिसी पर चल रहे हैं, अपना हक उसी तरह लेंगे जिस तरह अंग्रेज़ों से आज़ादी ली थी। अवाम वादा करें रिश्वत के खिलाफ ऐलान जंग करेंगे। पुलिस को बता रहा हूँ मनशियात फरोश मुझे नजर ना आए। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं और अभी आपको बताएं कि एमक्यू पाकिस्तान की मरकजी कमेटी और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा साद रफीक ने नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस को काला कानून करार दे दिया। कहा नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस की हिमायत नहीं की जा सकती। जिस्मानी रिमांड 14 से बढ़ाकर 40 रोज करना अफसोसनाक है। नैब ऑर्डिनेंस एक आमिर का बनाया हुआ काला कानून है जिसे शर्मनाक सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया गया। बेशतर बेगुनाह नैब कानून का शिकार हो चुके हैं। मुकदमा बनाने वाले अहलकार की सजा 5 से 2 साल करना भी नाकाबिले फहम करार दे दिया।
اور اب آپ کو بتائیں کہ وفاقی بجٹ کی تیاری زور و شور سے جاری ہے۔ وزیر اعظم نے آج جاتی عمرہ میں اہم اجلاس بلا لیا۔ حکومتی معاشی ٹیم کو شرکت کی ہدایت کی۔ اجلاس کی صدارت وزیر اعظم شہباز شریف اور پارٹی صدر نواز شریف مشترکہ طور پر کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی شرکت بھی متوقع ہے۔ وفاقی بجٹ 7 جون کو قومی اسمبلی میں پیش کیے جانے کا امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق پارلیمنٹ کا بجٹ اجلاس 5 جون کو بلانے کی تجویز ہے۔ وزیر اعظم کے دورہ چین کے پیش نظر بجٹ اجلاس کی تاریخ میں رد و بدل بھی متوقع ہے۔ متبادل آپشن کے طور پر بجٹ 8 یا 9 جون کو پیش کرنے کی بھی تجویز ہے۔ قومی اسمبلی میں پیش کرنے سے پہلے قومی اقتصادی کونسل اور وفاقی کابینہ سے بجٹ کی منظوری لی جائے گی۔ آئندہ بجٹ کے لیے سالانہ پلان کوآرڈینیشن کمیٹی کا اجلاس 31 مئی کو طلب کیا گیا ہے۔ دوران عدت نکاح کیس میں بانی پی ٹی آئی کی سزا کے خلاف اپیل پر فیصلہ آج سنایا جائے گا۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد کے جج شاہ رخ ارجمند نے اپیل پر فیصلہ محفوظ کر رکھا ہے۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی نے سزا کے خلاف عدالت میں اپیل دائر کی تھی، جس پر عدالت نے فریقین کے دلائل مکمل ہونے پر فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی ملک سے غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ فوری ختم کرنے کی ہدایت۔ نقصان میں چلنے والے فیڈرز پر بھی بجلی بندش کا دورانیہ کم کرنے کا حکم دے دیا۔ اجلاس میں وزیر اعظم کو ملک میں لوڈ شیڈنگ اور کے پی کے حکومت کے موقف پر بریفنگ بھی دی گئی۔ وزیر اعظم نے کہا بجلی چوری روکنا تمام متعلقہ اداروں کی ذمہ داری ہے۔ لوڈ شیڈنگ کم کر کے لوگوں کو ریلیف دیا جائے۔ خبر شامل کریں گے موسم کی صورتحال کے حوالے سے تو کراچی میں موسم مزید ستم ڈھائے گا۔ پارہ 40 ڈگری سے اوپر جائے گا۔ شہر قائد میں آج سے 1 جون کے دوران ہیٹ ویو کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے خبردار کر دیا۔ درجہ حرارت 40 سے 42 ڈگری تک رہنے کی توقع ہے۔ جمعرات کو پارہ 41 سے 43 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کی پیش گوئی۔ ملک کے دیگر شہروں میں بھی گرمی زوروں پر۔ جیکب آباد 52 ڈگری کے ساتھ دنیا کا گرم ترین مقام رہا۔ دادور، لاڑکانہ اور موئنجے دڑو میں درجہ حرارت 51 ڈگری کو چھو گیا۔ رحیم یار خان سے 20، سکھر، شہید بے نظیر آباد، خانپور، بھکر اور خیرپور میں بھی پارہ نصف سینچری کر گیا۔ تو دوسری جانب مظفر گڑھ میں گرمی کے ستائے طلباء تھانے پہنچ گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے احکامات کے باوجود ہمیں اسکول بلایا جا رہا ہے۔ طلباء نے تھانے میں شکایت درج کرا دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب ہیٹ ویو کے خدشے کے پیش نظر تعلیمی اداروں میں موسم گرما کی تعطیلات کا اعلان کر رکھا ہے۔ تاہم نجی سکولز نے پنجاب حکومت کے احکامات کی دھجیاں بکھیر دی ہیں۔ بچوں نے مطالبہ کیا کہ سخت گرمی میں اسکول جانا پڑتا ہے، اعلیٰ حکام نوٹس لیں۔ پتوکی اور نواحی علاقوں میں خسرے کی وبا پھوٹ پڑی۔ وبائی مرض نے 5 روز میں 6 بچوں کی جان لے لی۔ 6 کی حالت تشویشناک ہے۔ متاثرہ بچوں کے والدین نے اسپتال انتظامیہ پر غفلت برتنے کا الزام عائد کرتے ہوئے کہا کہ بروقت علاج نہ ہونے کی وجہ سے بچے جان کی بازی ہار گئے۔ لواحقین نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے محکمہ صحت کے ذمہ دار افسران کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا۔ دوسری جانب سوشل میڈیا پر خسرے سے بچوں کی ہلاکتوں کی خبر وائرل ہونے کے بعد انتظامیہ متحرک ہو گئی۔ خسرے سے بچاؤ کے لیے ضروری اقدامات شروع کر دیے گئے۔ اعلیٰ ثانوی تعلیمی بورڈ میرپور خاص کے تحت 11ویں اور 12ویں جماعت کے سالانہ امتحانات آج سے شروع۔ پہلا پرچہ گزشتہ روز ہونا تھا، جو یوم تکبیر کی تعطیل کے باعث منسوخ کر دیا گیا تھا۔ منسوخ کیا جانے والا پرچہ 8 جون کو ہوگا۔ میرپور خاص کے تینوں اضلاع سے 47,785 امیدوار حصہ لے رہے ہیں۔ 11ویں اور 12ویں جماعت کے سالانہ امتحانات کے لیے 68 امتحانی مراکز قائم کیے گئے ہیں۔ نقل کی روک تھام کے لیے 12 ویجیلنس ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں۔ غیر متعلقہ افراد کا امتحانی مراکز میں داخلہ ممنوع ہوگا، جس کے لیے مراکز کے باہر پولیس تعینات کی گئی ہے۔ ڈبلن میں آئرلینڈ کے پارلیمنٹ کے باہر اب فلسطینی پرچم لہرا دیا گیا۔ فلسطینی پرچم یورپی یونین اور یوکرین کے جھنڈوں کے ساتھ لہرایا گیا۔ آئرلینڈ نے کچھ روز قبل ہی فلسطینی ریاست کو باضابطہ طور پر تسلیم کیا تھا۔ غزہ کی موجودہ صورتحال اسرائیل کے لیے خراب دکھائی دے رہی ہے اور وہ اپنی طاقت کھو رہا ہے۔ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی خبردار کر دیا۔ فنڈ ریزنگ تقریب کے دوران ٹرمپ کا کہنا تھا کہ اسرائیل کو مزید امریکی امداد کی ضرورت ہے۔ اسرائیل کے لیے سڑکوں پر ہونے والے مظاہروں میں بہت کم لوگ شرکت کرتے ہیں۔ کانگریس میں بھی اسرائیل اپنی طاقت کھو رہا ہے، جو ناقابل یقین ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان کے دور حکومت میں اسرائیل کے بہت سے اقدامات کیے گئے تھے۔ امریکی سفارت خانے کو یروشلم منتقل کرنے اور گولان کی پہاڑیوں کو اسرائیل کا اٹوٹ انگ تسلیم کیا گیا۔ رفح پر اسرائیل کی وحشیانہ بمباری میں شہریوں کی اموات پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے ہنگامی اجلاس آج طلب کر رکھا ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق اجلاس الجزائر کی درخواست پر بلایا گیا۔ اتوار کے روز اسرائیلی جنگی طیاروں نے رفح کے شمال مغرب میں بے گھر افراد کی پناہ گاہوں پر بمباری کی تھی، جس میں 40 سے زائد فلسطینی شہید اور درجنوں زخمی ہوئے۔ اسلامی تعاون تنظیم نے بھی غزہ کی پٹی کے شہر رفح میں شہریوں کے بےایمانہ قتل عام کی مذمت کرتے ہوئے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل سے اپنی ذمہ داریاں سنبھالنے کا مطالبہ کیا۔
کیا ہے۔ عالمی رہنماؤں اور بین الاقوامی تنظیموں نے متاثرین کی پہلے سے مایوس کن صورتحال کا حوالہ دیتے ہوئے اس حملے کو شدید مذمت کی ہے۔ ادھر اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انتونیو گوتریس نے سوشل میڈیا پر پوسٹ میں کہا کہ غزہ میں کوئی محفوظ جگہ نہیں ہے، یہ ہولناکی بند ہونی چاہیے۔ اسرائیل کی جانب سے رفح پناہ گزین کیمپ وحشیانہ بمباری، جاپان کا رد عمل، خواتین اور بچوں کی شہادتوں پر تشویش کا اظہار۔ جاپانی وزیر خارجہ یوکو کامی کا واقعہ کا کہنا ہے کہ جاپان کو غزہ کی ابتر انسانی صورتحال پر گہری تشویش ہے۔ رفح پر عالمی عدالت انصاف کے فیصلے پر خوش اسلوبی سے عمل ہونا چاہیے۔ اسرائیل سے کہا ہے کہ غزہ میں انسانی امداد کی سرگرمیوں میں رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے۔ پاکستان اسرائیل کی بلا امتیاز بمباری کے نتیجے میں بھاری جانی نقصان کی شدید مذمت کرتا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا رفح کی صورتحال پر اظہار تشویش، کہتے ہیں اسرائیل عالمی عدالت کی فیصلے کے باوجود بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ عالمی برادری اور اقوام متحدہ نہتے اور معصوم لوگوں کو ظالمانہ جارحیت سے بچانے کے لیے کردار ادا کریں۔ میکسیکو کا اسرائیل کے خلاف غزہ نسل کشی کیس میں حصہ بننے کا فیصلہ، انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کو فریق بننے کی درخواست دائر کر دی۔ آرٹیکل 63 کے تحت میکسیکو اس کیس میں فریق بن رہا ہے۔ عدالت کا جو بھی فیصلہ آتا ہے اسرائیل اور ساؤتھ افریقہ کو ماننا ہوگا۔ حکومت میکسیکو کا کہنا ہے کہ اسرائیل کے خلاف انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے فیصلے کی حمایت کرتے ہیں، فیصلے پر عمل درآمد نہ ہونے کی وجہ سے درخواست دائر کی ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو اور دیگر کی گرفتاری کی درخواست کی ہوئی ہے۔ ابھی تک اسرائیلی وزیر اعظم کے گرفتاری کے وارنٹ جاری نہیں کیے جا سکے۔ 29 مئی عالمی امن کے لیے کوشاں اقوام متحدہ کے امن دستوں کا عالمی دن۔ آج دنیا سمیت پاکستان میں اقوام متحدہ کے امن دستوں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ پاکستانی قوم ان بہادروں کو خراج تحسین پیش کرتی ہے جنہوں نے دنیا بھر میں اقوام متحدہ کے امن مشنز میں خدمات سر انجام دی۔ 1960 سے لے کر اب تک پاکستان نے دنیا کے تقریباً تمام بر اعظموں سمیت 29 ممالک میں اقوام متحدہ کے 48 امن مشنز میں 2,35,000 فوجیوں کو تعینات کیا۔ اس وقت پاکستان کے تقریباً 3,000 امن دستے ڈیموکریٹک ریپبلک آف کانگو، جنوبی سوڈان، وسطی افریقہ جمہوریہ، قبرص، مغربی سہار اور صومالیہ کے امن مشنز میں خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ جدہ میں خادم حرمین شریفین شاہ سلمان کی زیر صدارت سعودی کابینہ کا اجلاس، فیوچر ایویشن 2024 کے ریاض میں کامیاب انعقاد پر مبارکباد پیش کی۔ کابینہ نے ونڈ پاور، بجلی کی پیداواری لاگت میں کمی کے اقدام کو سراہا۔ سعودی میڈیا کے مطابق اجلاس میں علاقائی عالمی حالات کا جائزہ لیا گیا، اسرائیل کی بین الاقوامی قراردادوں کے خلاف ورزیاں روکی جائیں۔ سعودی عرب میں اسلامی عسکری اتحاد کے ہیڈ کوارٹر کے قیام پر اتفاق کیا گیا۔ توقع ہے کہ اس سال عید الاضحیٰ کی تاریخیں مختلف ہوں گی۔ سعودی عرب فلکیاتی مرکز کے مطابق چاند پر انحصار کرنے والے ممالک ذی الحج کا چاند 7 جون کو دیکھیں گے۔ چاند نظر آنے پر یکم ذی الحج 8 جون، نظر نہ آنے پر 9 جون کو ہوگی۔ عید الاضحیٰ کا پہلا دن پیر 17 جون یا منگل 18 جون کو ہوگا۔ پاکستان اور سینٹ لوشیا کے درمیان باضابطہ طور پر سفارتی تعلقات قائم ہو گئے۔ نیو یارک میں پاکستانی مشن میں تقریب کا اہتمام کیا گیا جس میں اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم اور کریبین جزیر سینٹ لوشیا کے ہم منصب سفیر نے مشترکہ اعلامیے پر دستخط کیے۔ اس موقع پر منیر اکرم نے کہا کہ پاکستان اور سینٹ لوشیا کے لوگوں میں کرکٹ سے محبت مشترک ہے۔ سفارتی تعلقات کو باضابطہ بنانے سے تجارت، سیاسی تعاون اور سیاحت کے شعبوں میں باہمی فائدہ مند تعلقات کی راہیں کھلیں گی۔ اور ابھی افسوسناک خبر دیں گے آپ کو بلوچستان سے، جس کے ضلع واشک میں مسافر بس کو حادثہ پیش آیا ہے جس کے نتیجے میں 20 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں جبکہ متعدد زخمی بتائے جا رہے ہیں اور حادثے کا شکار مسافر کوچ تربت سے کوئٹہ جا رہی تھی۔ ذرائع کے مطابق لاشوں اور زخمیوں کو نکال کر اسپتال منتقل کیا جا رہا ہے۔ بلوچستان کے ضلع واشک میں مسافر بس کو حادثہ پیش آیا ہے جس کے نتیجے میں 20 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں جبکہ متعدد زخمی بتائے جا رہے ہیں۔ حادثے کا شکار مسافر کوچ تربت سے کوئٹہ جا رہی تھی۔ ذرائع کے مطابق لاشوں اور زخمیوں کو نکال کر اسپتال منتقل کیا جا رہا ہے۔ نصیر آباد کا رخ کریں گے جہاں تھانہ خان کوٹ کی حدود میں 2 گروپوں میں فائرنگ کا واقعہ پیش آیا ہے۔ فائرنگ سے 5 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں جبکہ 3 زخمی ہیں۔ پولیس کے مطابق لاشیں اور زخمیوں کو سول اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ نصیر آباد سے یہ خبر ہے جہاں تھانہ خان کوٹ کے حدود میں 2 گروپوں میں فائرنگ کا واقعہ پیش آیا ہے۔ فائرنگ سے 5 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں جبکہ 3 زخمی ہوئے ہیں۔ پولیس کے مطابق لاشوں اور زخمیوں کو سول اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے اور فائرنگ کا واقعہ پرانی دشمنی معلوم ہوتا ہے۔
ओकाड़ा थाना सदर और गोगीरा की हदूद में यके बाद दीगरे डकैती की वारदातें। डाकू हाजिर सर्विस हेड कांस्टेबल और माल मवेशी के ताजरों को लूट कर बासानी फरार हो गए। मुलजिमान ने पहली वारदात में हाजिर सर्विस हेड कांस्टेबल गुलाम हुसैन से हज़ारों रुपए नकदी और मोबाइल फ़ोन छीन लिया। डाकू पुलिस एहलकार की यूनिफॉर्म भी ले गए। दूसरी जानब मवेशी मंडी में जानवर फरोख्त करने की गर्ज से जाने वाले ताजरों को लूट लिया गया। मुलजिमान 3 मोबाइल फ़ोन्स और 3 लाख रुपए छीन कर फरार हो गए। तो उधर साहिवाल में हड़प्पा बाईपास के करीब मुसाफिर बस और ट्रक में तसादुम, 6 अफराद जख्मी हो गए। जख्मियों को हड़प्पा पुलिस ने अस्पताल मुंतकिल कर दिया। मुसाफिर बस शाहकोट से रावलपिंडी जा रही थी। पुलिस के मुताबिक हादसा तेज रफ्तारी के बायस पेश आया। कराची में जराइम पेशा अफराद की शामत, पुलिस और रेंजर्स इन एक्शन। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में मुश्तरका सर्च ऑपरेशन। कोरंगी से 4 अफराद को हिरासत में ले लिया गया। गिरफ्तार मुलजिम अजमत अली जोखियों से आधा किलो चर्च बरामद की गई। औरंगी, पीराबाग, कस्बा कॉलोनी, रमजान गोट और सुरजानी में भी पुलिस ने दौरानी ऑपरेशन दाखिली और खारजी रास्तों को सील कर दिया। कटी पहाड़ी और नॉर्थ नाजमाबाद ब्लॉक आर में भी पुलिस और रेंजर्स का मुश्तरका ऑपरेशन। मुश्तबा अफराद से पूछगछ की गई। बायोमेट्रिक के जरिए तस्दीक भी की गई। गंडा सिंह के मुकाम पर हिफाजती बंद पर मिट्टी डालने के बजाय महकमा एरीगेशन की मिली भगत से BRP नहर से पानी की बंदिश के दौरान रेत निकालकर करीबी हिफाजती बंद पर डाल दी गई। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे महर अब्दुलरहमान से, जो इस वक्त गंडा सिंह के मुकाम पर नहर किनारे ही मौजूद हैं। जी बताइए। जी मैं बिल्कुल इस वक्त BRP नहर के किनारे पर मौजूद हूँ। इस नहर की अगर बात की जाए तो ये गैर दवामी नहर है और गैर दवामी नहर का जो सिलसिला होता है वो 6 माह नहर बंद रहती है और 6 माह इस नहर में पानी पूरी आबोताब से चलता है। और महकमा एरीगेशन और उनके साथ जो ठेकेदार था उनकी मिली भगत से यहाँ पे 32 करोड़ रुपए का ठेका दिया गया है एक हिफाजती बंद को मजबूत करने के लिए। और महकमे ने कमाल मिली भगत से इस नहर को, ना सिर्फ इस नहर को बल्कि यहाँ पर लगाए गए दरख्तों का भी बेड़ा गर्क करके रख दिया। और यहाँ से करोड़ों रुपए की मिट्टी यहाँ से उठाकर, रेत उठाकर उस बंद के ऊपर डाल दी गई। हालांकि बंद जो होते हैं वो रेतों के नहीं मिट्टी के होते हैं और उसके ऊपर मिट्टी डाली। जो SOP थी उसमें भी यही तहरीर था कि बंद के ऊपर लाल रंग की मिट्टी डाली जाए ताकि बंद मजबूत हो सके, ताकि आने वाले किसी भी सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र वो बंद मजबूत रहे। मगर रेतों के बंद। जापान के शहर कानागावा केन में यौम तकबीर के हवाले से एक पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया गया। तकरीब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जापान के कोऑर्डिनेटर महर शम्स और कनाडा से जापान के दौरे पर आए इंतसार ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। मजीद देखिए खालिद खान की रिपोर्ट। और बुलेटिन के आखिर में आपको बताएं कि स्पेन के शहर बार्सिलोना में मुस्लिम लीग नून के सदर राजा असद हुसैन के ज़ेर एहतमाम यौम तकबीर मिली जोशी जज्बे से मनाया जा रहा है। मजीद जानते हैं नुमाइंदा बोल न्यूज़ रिजवान काज़मी से। जी रिजवान, आगाह कीजिएगा। इस टाइम मौजूद हूँ स्पेन के शहर बार्सिलोना में। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून स्पेन के ज़ेर एहतमाम आज यौम तकरीब की एक पुरवकार तकरीब का एहतमाम हुआ। मेरे साथ मौजूद है ओवरसीज़ कम्यूनिटी, आइए इनसे बात करते हैं क्या कहते हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं कादे मोहतरम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को मुबारकबाद पेश करता हूं, जिन्होंने एटमी धमाके करके साबित कर दिया कि वो एक जिंदा कौम के लीडर हैं। और उसके साथ मैं उन्हें आज सदर मुंतखब होने पर भी पेश करता हूँ। 28 मई एक ऐसा दिन है जिस दिन पाकिस्तान के दफा को नाकाबिल तस्खीर बनाया गया। मैं समझता हूँ कि मियां नवाज शरीफ साहब का ये जो कारनामा है इसे सदियों याद रखा जाएगा। 28 मई का वो दिन था जिस दिन पाकिस्तान का वो जो अहद जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने किया था कि हम घास खा लेंगे लेकिन हम एटमी कुव्वत बनेंगे, उस ख्वाब को मेरे ख्याल से उस वक्त के अहद के वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने एटमी धमाके करके पूरा किया और दफ़ा को नाकाबिल तस्खीर बनाया। जी, आज की तकरीब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जिंदाबाद के साथ अफवाज पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे भी सर बुलंद किए। मगर इनका कहना था कि अफवाज पाकिस्तान की कुर्बानियों को नहीं बुला सकते। पाकिस्तान कौम हमारा फख्र है, जान है। ठीक है रिजवान, आपका बहुत शुक्रिया। और इसी के साथ ही बोल न्यूज़ से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट bolnews.com और देखते रहिए बोल न्यूज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।